मोहब्बत और हुक्मों की तामील। मसीह यस्सु के पाक और अजीम नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरे साथ निकालिएगा यूहन्ना का पहला खत, उसका 2 बाब उसकी 5 आयत में लिखा है, हाँ, जो कोई उसके कलाम पर अमल करे उसमें यकीनन खुदा की मोहब्बत कामिल हो गई है। हमें इसी से मालूम होता है कि हम उसमें हैं। आमीन। जी अजीज बहनों और भाइयों, खुदा के नज़दीक मोहब्बत क्या है और खुदा किस तरह की मोहब्बत चाहते हैं। खुदा के नज़दीक जो मोहब्बत है वो है कामिल मोहब्बत, और जिस तरह की खुदा मोहब्बत चाहते हैं वो अपनी खुदी से इनकार करना, अपनी खुदी को मिटा देना और खुदावंद अपने खुदा से प्यार करना। जिस तरह के हमें बहुत बड़ा हुक्म मिला है कि तू अपने सारे दिल से, अपनी सारी मोहब्बत यानी कि अपनी खुदी से इनकार करना और खुदा से मोहब्बत करना, खुदा का इकरार करना और उसके बेटे यीशु मसीह पर ईमान रखना, ये है मोहब्बत। मोहब्बत ये नहीं कि आपके पास बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, आप नामी ग्रामी पासबान हैं, पास्टर हैं, वर्शिपर हैं, और जब आप वर्शिप करते हैं या कलाम सुनाने जाते हैं तो आप वहाँ पर शो करवाते हैं कि मेरे आने का क्या मुआवजा होगा या मेरे आने की कीमत क्या होगी। ये आप अपने लिए करते हैं, ना कि खुदा की मोहब्बत के लिए। खुदा की मोहब्बत क्या है? विदाउट रुपया पैसा आप खुदा की मुनादी करें, विदाउट वेल प्लेटफॉर्म आप खुदा के कलाम को सुनाएं। जिस तरह के पाक कलाम में लिखा है, अरशाद आज़म है, मत्ती की अंजील उसका 28 बाब और उसकी 19 आयत में लिखा है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपटिज्म दो। ये है खुदा की मोहब्बत और ये है यीशु मसीह का अरशाद आज़म। जब आप इन बातों पर अमल करते हैं तो आप लायक तौर से खुदा के बेटे और बेटियां ठहरते हैं, क्योंकि खुदा की मोहब्बत क्या है? खुदा की मोहब्बत है, मेरे साथ देखिएगा, यूहन्ना की अंजील उसका 3 बाब और उसकी 16 आयत में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना एक लौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। ये है मोहब्बत। खुदा ने दुनिया से इस कदर शदीद और खालस मोहब्बत की। यह है खुदा के अंदर विदाउट किसी भी लालच के बगैर। इसको कहते हैं मोहब्बत। खुदा ने अपना एक लौता बेटा ही दुनिया में भेज दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करे। जिस तरह आज हम बादशाही को हासिल करना चाहते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करते क्योंकि हमारे अंदर लालच होता है रुपए पैसे का। हम रुपए पैसे के लालच में खुदा की प्रस्तिश करते हैं, हम खुदा की मुनादी करते हैं। हम कहते हैं कि हमारे पास पैसा आएगा और हम बाहर जाएंगे, हमारा फ्यूचर जो है वो ब्राइट होगा, हमारे पास दौलत आएगी। ये है लालच। लालच रखकर हम जब दुनिया में खुदा की मुनादी करते हैं तो हम कामयाब हरगिज़ नहीं होते। और जो कलाम हम सुनाते हैं रुपया पैसा लेकर, वो असर नहीं रखता, वो जड़ नहीं पकड़ता, वो 100 गुना फल नहीं लाता। बेशक वो वर्शिप हो, बेशक वो खुदा के कलाम की मुनादी हो।
खुदा की मोहब्बत आपने देखी कि उसने अपना एक लौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये है मोहब्बत, इंसान से खुदा की मोहब्बत। और इंसान क्या करते हैं, वो दिल में लालच रखकर, दिल में बुग़्ज़ रखकर खुदा से प्यार करते हैं। खुदा से प्यार करना आम बात नहीं है। पाक कलाम में ही फरमाया गया है कि तू किस तरह खुदा से प्यार करे। खुदा से प्यार, खुदा से मोहब्बत हमारे बस की बात नहीं है। वो खुदा ही है किस तरह की मोहब्बत चाहते हैं। खुदा से मोहब्बत हम कैसे कर सकते हैं? ये भेद, ये हुक्म, ये प्यार खुदा ने खुद हमें सिखाया है। आए मेरे साथ देखिएगा, मरकज़ की अंजील उसका 12 बाब और उसकी 30 आयत में लिखा है, और तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। ये है इंसान से खुदा ने जो मोहब्बत चाही है, और जो इंसान को खुदा से मोहब्बत करनी चाहिए वो ये हुक्म है। और जब हम खुदावंद से अपने पूरे दिल से मोहब्बत करते हैं, अपनी पूरी जान से, अपनी पूरी अक्ल से, तो खुदा जो है वो हमारी ज़िंदगियों से तरह की होनी चाहिए है। और खुदा को खुश कैसे करना करते हैं, जब हम पाकीज़ा मोहब्बत है जो हमें खुदा की बादशाही में लेकर जाती है, जो हमें फिरदौस में लेकर जाती है। वो है खुदा की मोहब्बत जो हमने अपने पूरे दिल से, अपनी पूरी जान से और अपनी पूरी अक्ल से करनी है खुदा के साथ। अपने अंदर क्या है कि जो जब हम पूरे दिल से, पूरी जान से खुदा से मोहब्बत रखते हैं तो खुदा हमें बेशुमार बरकत से, बेशुमार दौलत से भर देता है। शर्त यह है कि हम अपनी पूरी जान से, पूरे दिल से और पूरी अक्ल से खुदा से मोहब्बत रखें। मिसाल के तौर पर आप सूरज के सामने खड़े होते हैं और आप सूरज की तरफ, आपकी बैक साइड होती है, आपका मुंह उससे अपोजिट होता है, तो आप अपने साए के पीछे जब भागते हैं तो आप उसको पकड़ नहीं पाते, आपके हाथ कुछ भी नहीं आता। लेकिन जब आप अपना मुंह सूरज की तरफ करते हैं, आपकी जो बैक साइड है वो आप सूरज के अपोजिट होती है, तो वो जिसकी तरफ आपका मुंह होता है तब आप साए को नहीं पकड़ सकते। लेकिन जब आप दूसरी तरफ अपना रुख करते हैं सूरज की तरफ, तो वही साया आपकी बैक साइड पे आ जाता है। तब आपका मुंह रोशनी की तरफ होता है और वो सारी चीज़ें आपके पीछे आ जाती हैं। आज सोचें, जब आप यीशु मसीह की तरफ देखेंगे, यीशु मसीह आपके सामने होगा, उसकी सलीब और यीशु मसीह खुद आपके सामने होंगे, तो जो आप चाहते हैं, जिन चीज़ों को आप पकड़ नहीं सकते, वो फिर आपके पीछे आ जाती हैं। पाक कलाम में लिखा है कि तुम पहले उसकी बादशाही को ढूंढो। जब हम उसकी बादशाही को ढूंढ लेते हैं, पा लेते हैं कि हम दोज़ख के मिराज के और फिर दोस्त के लालच में हम वर्शिप उठाते हैं, खुदा की कलाम की मुनादी करते हैं। ऐसी मोहब्बत कामिल मोहब्बत नहीं है। ये खुदा से मोहब्बत नहीं। जब हमारे पास रुपया पैसा आ जाता है तो हम अपने ऊपर एक टैग लगा लेते हैं रुपए पैसे का। जब हम खुदा का कलाम, खुदा के नाम की मुनादी करने जाते हैं तो हम वहाँ पर अपनी कीमत ठहराते हैं। हो सकता है खुदा ने इससे बढ़कर आपके लिए कुछ रखा हो, बल्कि ऐसी बरकत रखी हो जो आपने मुकर्रर कर दी है। आपने अगर लाहौर ग्रामर स्कूल का सोचा है तो आप जानते हैं कि खुदा ने उससे पहले आपके लिए बीकन हाउस मुकर्रर किया हो। लेकिन जब आप कीमत का टैग लगा लेते हैं तो वो खुदा से मोहब्बत नहीं है, बल्कि ये खुदा के कलाम की कीमत है जो आप लिख कर
خدا کے لوگوں سے حاصل کرتے ہیں، یا آپ اے سی میں بیٹھتے ہیں، جب اے سی میں بیٹھ کر آپ خدا کے کلام کو تیار کرتے ہیں اور جب آپ سنانے جاتے ہیں تو آپ اس کی قیمت ٹھہراتے ہیں۔ بے شک آپ منادی نہ کریں۔ اگر آپ ورشپ بھی اس طرح کرنا چاہتے ہیں، خدا کے کلام کی قیمت لگا کر کہ میں اتنے پیسے لوں گا تو خدا کے لیے گاؤں گا، خدا کے لیے بجاؤں گا، جب آپ یہ خدا اس کی قیمت لے لیتے ہیں تو پھر آپ یہ نہ کہیں کہ میں خدا کے لیے کام کرتا ہوں، پھر آپ یہ نہ کہیں کہ میں خدا کے لیے ورشپ کرتا ہوں۔ جب آپ اس کی قیمت لے لیتے ہیں تو پھر آپ غرض کے لیے خدا کی منادی کرتے ہیں، غرض کے لیے خدا کی ورشپ کرتے ہیں۔ پھر آپ یہ نہ کہیں کہ میں خدا کے لیے کام کرتا ہوں، بلکہ آپ اپنے لیے، اپنے غرض کے لیے خدا کی منادی کرتے ہیں۔ خدا کی محبت ایسی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ خدا کی محبت بے لوث ہونی چاہیے، بے قیمت ہونی چاہیے۔ جس طرح اس نے اپنے بیٹے کو ہمارے گناہوں کی خاطر قربان کر دیا، بے غرض بے لوث محبت کر کے، کیونکہ خدا کی محبت جو ہے وہ پاک ہے، خدا کی محبت بے غرض ہے۔ اسی طرح میرے ساتھ دیکھیے گا افسیوں کا خط، اس کا 5 باب اس کی 2 آیت میں لکھا ہے، اور محبت سے چلو جیسے مسیح نے تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانند خدا کی نظر کر کے قربان کیا۔ آپ جانتے ہیں جب قربان گاہ میں قربانی دی جاتی تھی تو خدا جو ہے اس قربانی کی خوشبو لیتا تھا، اور اس خوشبو کو جب خدا سونگھتا تھا تو خدا خوش ہوتا تھا۔ اسی طور پر خدا کے بیٹے یسوع المسیح ناصری نے اپنے آپ کو قربان کیا، اس خوشبو کی مانند خدا کی نظر اپنے آپ کو قربان کیا۔ یہ ہے خدا کی محبت، بے غرض محبت۔ متی کی انجیل اسی طرح اس کا 7 باب اس کی 24 آیت میں لکھا ہے، اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی، اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ۔ اس دن جب روز عدالت کا وقت ہوگا تو بہت سے لوگ کہیں گے کہ خداوند میں نے تیرے نام سے بدروحوں کو نکالا، میں نے تیرے نام سے بہت سے لوگوں کو شفا بخشی، میں نے تیرے نام سے بہت سے لوگوں کو زندہ کیا۔ تب خداوند پاک خدا کہیں گے کہ بہت سے لوگ مجھے اے خداوند کہتے ہیں، لیکن سب خدا کی بنائی ہوئی فردوس میں نہیں جائیں گے، خدا کے دہنے ہاتھ نہیں بیٹھیں گے۔ اور جو لوگ غرض کی وجہ سے ایسے کرتے ہیں، وہ جب اقرار کریں گے تو خدا جو ہے یسوع المسیح تخت عدالت پر بیٹھ کر صاف کہہ دیں گے کہ میری تم سے کبھی کوئی واقفیت نہ تھی۔ جو اے خداوند کہتے ہیں وہ کبھی خدا کے حضور نہیں پہنچیں گے، کیونکہ وہ غرض رکھ کر وہ خدا کو تو کیا اپنے آپ کو بھی دھوکہ دیتے ہیں۔ جب ہم خدا کے لیے کام کریں تو ہمارے اندر کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے۔ آپ خدا کو بھی دھوکہ دیتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی۔ جب آپ ایسا کریں گے تو خدا جو ہے وہ صاف ہم سے کہہ دے گا کہ میری کبھی تم سے کوئی واقفیت نہیں تھی، بلکہ صاف لکھا ہے اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ۔ آج سوچیں کہ آپ کس راہ پر چل رہے ہیں، بدکاری کے راستے پر، یا آئیے ہم دیکھیں گے کہ خدا کے عظیم خادم رسول اعظم پالوس رسول جو ہیں وہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ خدا کے لیے ہماری محبت کیسی ہونی چاہیے، یعنی کہ بے غرض۔ اگر ہمارے اندر محبت نہیں تو ہم کیا ہیں، اور اگر جو محبت ہے تو وہ کیسی ہونی چاہیے۔ آئے ہم پہلے دیکھیں گے کہ اگر ہمارے اندر محبت نہیں تو پھر ہم کیا ہیں۔ میرے ساتھ دیکھیے گا کرنتھیوں کا پہلا خط
اس کا 13 باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل یا جھنجھناتی جانچ ہوں۔ جھنجھناتی جانچ، ہمارے اندر کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے اندر کوئی خدا کا کلام نہیں، خدا کی تعلیم نہیں، ہم ویسے اسٹیج پر جا کر رولا ڈالتے ہیں، شور کرتے ہیں، تو ہم ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جانچ ہیں۔ لیکن آگے جا کے دیکھیے کہ پالوس رسول جو ہیں، رسول اعظم، وہ چاہتے ہیں کہ ہماری خدا کے ساتھ کس طرح کی محبت ہو۔ آئے ہم دیکھیں گے اور سیکھیں گے، اور یہ صرف سیکھنا اور دیکھنا نہیں بلکہ اس پر عمل کرنا ہے، تاکہ ہم لائق طور سے خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہماری خدا کے ساتھ کس طرح کی بے غرض محبت ہونی چاہیے۔ کرنتھیوں کا پہلا خط، اس کا 13 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، محبت صابر ہے اور مہربان ہے، محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور پھولتی نہیں، نہ زیبا کام نہیں کرتی، اپنی بہتری نہیں چاہتی، جھنجھلاتی نہیں، بدگمانی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے، سب کچھ سہ لیتی ہے، سب کچھ یقین کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے اور سب باتوں کی برداشت کرتی ہے۔ اگر آج آپ کے اندر یہ سب چیزیں ہیں تو آپ خدا سے محبت کرتے ہیں، بے غرض محبت، اور جو خدا کو پسند ہے۔ یہ پالوس رسول جو ہیں، رسول اعظم، انہوں نے ہمیں سکھایا ہے، بتایا ہے کہ ہم نے کس طرح کی محبت خدا سے کرنی ہے۔ آئے اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ خدا کے ساتھ کیسی محبت رکھیں، اور جب آپ ایسی محبت رکھیں گے تو آپ کبھی بھی ناکامیاب نہیں ہوں گے، بلکہ خدا آپ کو سکسیس کرے گا، خدا آپ کو دولت دے گا، خدا آپ کو عزت دے گا، بیٹے بیٹیاں، کلیسیا اور روحانیت کی وہ ساری چیزیں خداوند آپ کو عطا کرے گا۔ جب آپ اسٹیج پر جا کر، دنیا میں جا کر خدا کے کلام کی منادی کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے اور خدا کے لائق طور سے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں گے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے اور خدا آپ کو توفیق دے کہ جب ہم پالوس رسول کا خط پڑھتے ہیں تو اس کی 13 باب کی 13 آیت میں لکھا ہے، غرض، ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دائمی ہیں، مگر افضل ان میں محبت ہے۔ یہ محبت خدا کے ساتھ ہونی چاہیے، یہ محبت لوگوں کے ساتھ ہونی چاہیے، تب آپ محبت کا دعویٰ کر سکتے ہیں، اور آپ کی محبت بے غرض ہونی چاہیے، جو خداوند چاہتا ہے اور جو خدا کے رسول نے، رسول اعظم نے ہمیں بتایا ہے۔ آئیں اسی محبت میں قائم رہیں اور مسیح سے محبت کریں اور خدا سے محبت کریں، then you are successful person. God bless you. خداوند آپ کو بہت سی برکت دے، بہت سکسیسفل کرے، آمین، ہاللیلویہ۔